अस्सलामुअलैकुम। अक्ल आपको दरवाजे तक ले जाती है, लेकिन आपको घर में नहीं ले जाती। असल गंदगी बाहर नहीं, अंदर हमारे दिलों में है। हम तमाम दाग पानी से धो सकते हैं, सिर्फ एक ही चीज़ जिसे हम दूर नहीं कर सकते, वो है बुग़्ज़ और बुरे इरादे जो हमारे दिलों से चिपके हुए हैं। तुम अपने किरदार को इतना बुलंद करो, दूसरे लोग देख कर कहें कि अगर उम्मत ऐसी है तो नबी कैसे होंगे। कतरा जब दरिया में मिल जाता है तो वो कतरा नहीं रहता, दरिया बन जाता है। वो गधा जिस पर किताबों का बोझ लदा हो, उस शख्स से बेहतर है जो समझे बगैर लफ्ज़ दोहराता हो। पानी दरिया में हो या आँखों में, गहराई और राज दोनों में होते हैं। हक और सच के करीब जाने के लिए हमें एक खूबसूरत और नरम दिल की ज़रूरत है। सब्र का मतलब क्या है? उसका मतलब है कांटे में गुलाब को देखना, रात में दिन को देखना। बेसब्री का मतलब कम नज़र होना है कि नतीजा देखने के काबिल भी ना हो। खुदा के चाहने वालों का सब्र कभी ख़त्म नहीं होता, क्योंकि वो जानते हैं कि चाँद के मुकम्मल होने के लिए वक्त दरकार होता है। नए सिरे से पैदा होने के लिए मुशक्क़त ज़रूरी है। जिस तरह मिट्टी को मज़बूत बनने के लिए शदीद गर्मी से गुज़रना पड़ता है। अपने आप से ये पूछने में देर नहीं लगती कि क्या मैं अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए तैयार हूँ। हम जिस गम से भी गुज़रे, उसको ठीक करना हमेशा मुमकिन है। अगर हर दिन दूसरे की नकल है तो कितने अफसोस की बात है। जब हर कोई कुछ बनने की कोशिश कर रहा हो तो कुछ ना बने, खालीपन के साथ रहें। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि लोग आपको क्या कहते हैं। आप वही हैं जो आप हैं। इस सच्चाई पर कायम रहो। धोखेबाज लोगों की परवाह ना करें। अगर कुछ लोग आपको फंसाने और तकलीफ पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं तो अल्लाह उनको भी फंसा रहा है। कोई बुराई सज़ा से नहीं बच सकती और कोई नेकी अनाम के बगैर नहीं रहती। लिहाजा इंसाफ पर यकीन रखें। हसास लोग बहुत जल्द मर जाते हैं, क्योंकि उनके पास लोगों की जिंदगियां उजाड़ कर बेहिसी से जीने का हुनर नहीं होता। ख्वाहिशें पालना आसान है, मगर पाना मुश्किल है, और पाकर उन पर मुतमईन रहना बहुत मुश्किल है। तुम पर्दे में वो काम ना करो जो तुम लोगों के सामने नहीं कर सके। अगर आपकी तौहीन की जाती है या इल्ज़ाम लगाया जाता है तो कुछ बुरा ना कहें, उसे दुरुस्त करने वाले बने। दुनिया के ज़्यादातर मसाइल इंसानी गलतफहमियों से जन्म लेते हैं। अगर आप अच्छा करेंगे तो दुनिया आपके साथ अच्छा करेगी।
اگر آپ برا کریں گے تو دنیا آپ کے ساتھ برا کرے گی۔ ہتھیار ڈالنا کوئی کمزوری نہیں ہے، اس کے برعکس یہ طاقت ہے۔ ہتھیار ڈالنے والا ابلتے ہوئے پانی میں رہنا چھوڑ دیتا ہے اور ایک محفوظ جگہ پر رہنا شروع کر دیتا ہے۔ آپ کی زندگی میں جو بھی ہوتا ہے، چاہے چیزیں کتنی ہی پریشان کن کیوں نہ ہوں، مایوسی کے پڑوس میں داخل مت ہوں، یہاں تک کہ جب تمام دروازے بند ہو جائیں۔ خدا صرف آپ کے لیے ایک نیا راستہ کھولے گا۔ جب تک آپ خود سے پوری طرح خلوص سے محبت کرنا نہیں سیکھیں گے، آپ سے محبت نہیں کی جا سکتی۔ نماز تو قضا ہو سکتی ہے، لیکن بغیر موجودگی کے جھوٹے دکھاوے یا ظاہری عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ شکر گزار رہیں۔ جب سب کچھ ٹھیک ہو تو شکر ادا کرنا آسان ہے۔ ایک نیک انسان نہ صرف اس کے لیے شکر گزار ہے جو اسے دیا گیا ہے، بلکہ ان سب چیزوں کے لیے بھی شکر گزار ہے جو اسے نہ دیا گیا ہو۔ انسان کا کردار ایک ایسی کتاب ہے جسے ان پڑھ، جاہل اور اندھے بھی بآسانی پڑھ سکتے ہیں۔ تکلف کی زیادتی محبت کی کمی کا باعث بن جاتی ہے۔ خاموشیاں کبھی کبھی تفصیل سے جواب دیتی ہیں۔ جو آدمی ضرورت کے وقت محبت کو ترک کر دے، وہ آدمی کبھی وفاداری نہیں پائے گا۔ اگر آپ دوسروں سے عزت کی امید رکھتے ہیں تو پہلے اپنے آپ کی عزت کریں۔ آپ دوسروں سے وہ توقع نہیں رکھ سکتے جو آپ خود کو نہیں دیتے۔ آپ زندگی میں سب کچھ بن سکتے ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ ایک اچھا انسان بنیں۔ اگر کوئی آپ کے بارے میں برا کہے تو اس کے بارے میں اچھا بولیں۔ دنیا کو بدلنے کے لیے اپنا دل بدلیں۔ ان کانٹوں کے لیے شکر گزار رہیں جو دوسرے آپ پر پھینکتے ہیں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ پر جلد ہی گلاب کے پھولوں کی بارش کی جائے گی۔ یہ جاننے کی کوشش کرنا بے معنی ہے کہ راستہ کہاں جاتا ہے۔ صرف اپنے پہلے قدم کے بارے میں سوچیں، باقی چیزیں خود آئیں گی۔ آپ پڑھ کر سیکھتے ہیں، لیکن سمجھتے صرف محبت سے ہیں۔ ایک اچھا آدمی کسی سے شکایت نہیں کرتا، وہ دوسروں کے عیبوں کی طرف نہیں دیکھتا۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ ایک دن آپ خدا کا شکر ادا کریں گے جو دعائیں آپ کی قبول نہیں ہوئی، جس کے لیے آپ ایک بار روئے تھے۔